बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन पादश खुदा बुज़ुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। नाज़रीन, प्रोग्राम फ़िक्र सुकून के साथ आपका फ़िक्र लिए सुकून के लिए मैं हाज़िर हूँ। मैं हूँ आपका मेज़बान अज़हर इकबाल साबरी। नाज़रीन मोहतरम, नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि निकाह मेरी सुन्नत है, इसको कायम करो। और कुरान में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सी जगहों पर मियाँ बीवी के अच्छे ताल्लुकात को कायम करने के लिए नसीहत फरमा रखी है। और हमें वैसे भी एक मुआशरती अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए, जिसको हम अच्छे तरीके से अपने घर बार को चला सकें, अपनी नस्ल को बढ़ाने के लिए, अपनी एक अच्छी पुरसुकून ज़िंदगी गुजारने के लिए भी हमें एक अच्छी बीवी की ज़रूरत पड़ती है। और इन मामलात के लिए भी कि कोई शख्स जब उसके यहाँ औलाद हो जाती है, उसके बाद उसकी एक अच्छी और ख़ूबसूरत परवरिश करने के लिए भी हमें एक अच्छी बीवी की ज़रूरत पड़ती है। इसी तरीके से हर बीवी ये सोचती है कि उसके यहाँ लिए जो भी मर्द चुना जाए वो उसके साथ बिल्कुल अच्छे और उसने सलूक के साथ पेश आए। इसलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तमाम अज़वाज मुतहरात के साथ ख़ुद काम करवाया करते और उनके लिए बिल्कुल एक अहसन अंदाज में हुस्न सलूक रखा करते थे। और हुस्न इखलाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कुफ़ार के साथ था और जानवरों के साथ था, वो अपनी मिसल आप है, उसकी कोई मिसाल कहीं से ला नहीं सकता है। इसलिए लेकिन चूँकि हमने देखा है बहुत से मामलात में मियाँ बीवी के ताल्लुकात में ख़राबी पैदा होती है। और आज की ज़हनी कैफ़ियत नफ्सियात के मुताबिक यही है कि लोग यही समझते हैं कि किसी शख्स ने मेरे मियाँ पर फ़लाँ अमल करवा दिया है, किसी खातून ने फ़लाँ अमल करवा दिया है, लेकिन उसकी मुख्तलिफ़ वजूहात में नहीं जाते हैं, अपने अच्छे ताल्लुकात में नहीं जाते हैं कि अगर वो आपस में अच्छे हुस्न इखलाक के साथ और अपनी ज़िंदगी को एक दूसरे के साथ मुंसलिक और ज़हनी वाबस्तगी के साथ अगर उसको गुजारें तो यकीनन उन्हें अपनी ज़िंदगी में कामयाबी ज़रूर हासिल हो जाती है। नाज़रीन, एक वो मुश्किल है जो इंसान के लिए उसकी आजमाइश या फिर उसके गुनाहों की वजह से आती है। एक वो मुश्किल है जो हम ख़ुद अपनी ज़िंदगी में कायम कर लेते हैं। तो ये मियाँ बीवी का ताल्लुकात की जो वाबस्तगी है वो हम ख़ुद हमारी ख़ुद कायम करदा मुश्किल होती है। जो 90% लोग इसी पर ही रहते हैं। और कुछ लोग ये अमल का समझते हैं कि अमल की बुनियाद पर जो जादू है या कोई ऐसा अमल है और जिसकी वजह से मेरे शौहर के दिल में नफ़रत मेरे लिए डाल दी गई है। ऐसा बहुत कम होता है। दरहकीकत इसके माना और इसके पीछे कुछ और वजूहात भी हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपका अपनी बीवी के साथ और इस्तिखारा जिसको हम स्टार्स लेते हैं, उसका अगर एक सितारा दूसरे से नहीं मिलता है, जिसकी बुनियाद पर भी ये वजूहात कायम होती हैं कि आपकी ज़हनी वाबस्तगी अपने खावन के साथ नहीं कायम रहती है। और दूसरा ये है कि जब आपका नाम उसके नाम से नहीं मिलता, उसका स्टार नहीं मिलता है, जिसकी वजह से ये बहुत सी मुश्किलात पैदा होती हैं। और जैसे एक नाम है, अगर हम इसको देखते हैं कि एक नाम है अलीना, और अगर इसकी शादी किसी एहसन नाम के शख्स के साथ कर दी जाए तो उनकी कभी भी आपस में हम आहंगी नहीं कायम हो सकती है। अहले इल्म के पास जाएं, उनसे पूछें, नाम बदलने की ज़रूरत है तो नाम बदलें, उससे आपकी मोहब्बत में इजाफ़ा होना शुरू हो जाएगा। उसके अलावा अगर आपके यहाँ जब औलाद हो जाती है, उसका नाम किसी बच्चे का ऐसा रख दिया जाता है और बच्चे की नाम की वजह से भी माँ बाप के रिश्तों में कमी पेशी होना और मोहब्बत में कमी पेशी होना शुरू हो जाती है। इंशाल्लाह अगली नशिस्त में, अगले आने वाले किस्तों में एक साथ में मैं आपको उसके ऊपर भी गुफ्तगू दूँगा और इंशाल्लाह आपको बताता भी चला जाऊँगा। लेकिन अभी जिन लोगों के ज़हनों में, जिन बीवियों के ज़हनों में ये ख़याल है कि उनके हस्बैंड पर कोई जादू करवा दिया गया है या दीगर कोई मसला है, तो इंशाल्लाह कुछ आज वज़ाइफ बताए जाएंगे
دیگر بہت سے وظائف ہیں اس کام کے لیے، لیکن ابھی جو چند ایک میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں انشاءاللہ وہ آپ کریں تو آپ کو خود بخود اس میں فرق محسوس خود بخود ہونا شروع ہو جائے گا۔ سب سے پہلا اور بہترین عمل سورۃ کوثر ہے، الکوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اور یہ صورت بہت معروف صورت ہے، ہمیں بچپن سے یاد کروا دی جاتی ہے، اور اس کے فضائل اگر ہمیں معلوم ہو جائے تو ہر وقت ہمارے لب پر بھی یہی رہے۔ آپ 21 بار کسی بھی خاتون کے اگر ہسبینڈ اس سے لڑتے ہیں جھگڑتے ہیں، یا پھر کوئی خاتون اپنے ہسبینڈ سے لڑتی جھگڑتی ہے، تو دونوں میاں بیوی 21 بار اول آخر درود ابراہیمی پڑھتے ہوئے ایک دوسرے کو جب چہرہ تصور میں آئے یا کوئی تصویر سامنے آئے ایک دوسرے کی، اس وقت آپ یا خود ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہیں تو آپ روزانہ ایک دوسرے کو 21 بار صبح دوپہر شام جب چاہیں 21 بار پڑھ کر سورۃ الکوثر ایک دوسرے کو دم کیا کریں۔ انشاءاللہ اس سے آپ کی ذہنی کیفیت اور اخلاق میں محبت میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ وہ پہلا عمل ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ دوسرا، آپ اگر خاوند آفس میں ہے اور بیوی اگر گھر میں ہے تو یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو اللہ رب العزت کا اسم ہے، اس کو بھی اول آخر درود ابراہیمی پڑھتے ہوئے آپ پڑھ سکتے ہیں، اور ایک تسبیح روزانہ ضرور پڑھیں، اور اگر صبح شام پڑھ سکتے ہیں بکثرت پڑھ سکتے ہیں، تسبیح پر گنے بغیر بھی اس عمل کو، لیکن نیت یہی ہوگی کہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اپنے خاوند کے ساتھ باہمی محبت کے رشتے کو قائم کے لیے، یہ خاوند اپنی بیوی کے رشتے کو قائم کے لیے اس طریقے سے پڑھ سکتا ہے۔ اور تیسرا وظیفہ، چونکہ وظائف تو بہت ہیں لیکن کام وہی آتا ہے جو آپ سچے دل سے صدقے دل سے کرتے ہیں، اور خالی وظائف پر کام نہیں چلتا، آپ کو اپنی بھی ذہنی کیفیت ان کے مطابق کرنی پڑتی ہے اور ان کی ذہنی کیفیت کو بھی اختیار کرنا پڑتا ہے، کچھ ان کے ساتھ مل کر بھی چلنا پڑتا ہے۔ ایک تیسرا وظیفہ ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ اول آخر درود ابراہیمی پڑھیں اور 41 بار سورۃ اخلاص پڑھیں۔ سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے یہ دعا عموماً اس وقت کی جاتی ہے، آپ دو نوافل حاجت ادا کریں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کہ یا رب میرے خاوند کے ساتھ جو بھی میری ذہنی وابستگی میں کمی پیشی ہے اس میں آسانی پیدا فرما، اور سورۃ اخلاص کے پڑھنے کے بعد 41 بار درود ابراہیمی پڑھیں، اس دو نوافل کے بعد درود ابراہیمی پڑھیں، پھر اس کے بعد آپ سورۃ اخلاص 41 بار پڑھیں، پھر درود ابراہیمی پڑھیں، اور بغیر کسی سے بات کی اپنے بستر پر چلے جائیں، درود پڑھتے رہیں اور اب سے اپنی محبت کے لیے دعا کرتے رہیں، انشاءاللہ اللہ ضرور آپ کے رشتوں میں اچھی وابستگی قائم فرمائے گا۔ ناظرین، آج کا چوتھا وظیفہ، چونکہ پورا گھر پورا معاشرہ اسی کام پر مبتلا ہے، اسی مشکل میں مبتلا ہے، اس لیے آپ کو اس کے لیے زیادہ وظائف دیے جا رہے ہیں تاکہ آپ کر سکیں اور اللہ آپ کے رشتوں میں آسانی پیدا فرمائے۔ سورۃ جمعہ کو آپ 21 دن لگاتار روزانہ 3 بار پڑھیں۔ سورۃ جمعہ کو 21 دن جمعے سے شروع کریں اور اس کے بعد کوشش کریں 21 دن تک جو ان سے اس کو لگاتار آپ جو ہے وہ پڑھیں، اور ظہر کے بعد پڑھیں، تین بار پڑھنی ہے، 21 دن تک چلائیں انشاءاللہ۔ اس سے بھی آپ کے اپنے خاوند کے ساتھ یا خاوند کے اپنے بیوی کے ساتھ ایک اچھے تعلقات اور محبت اس قدر قائم ہو جائے گی کہ آپ خود ایک بار دنگ رہ جائیں گے، اور انشاءاللہ اس کے بعد میں آنے والی پروگرامز میں پھر ایک بار اس کے مزید وظائف بتاؤں گا جو آپ کے لیے یقیناً بہت کارآمد ثابت ہوں گے۔ تو انشاءاللہ اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہو ہمیں کومنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، یا پھر میرا واٹس اپ نمبر ہے، اس واٹس اپ نمبر پر آپ مجھ سے اگر کچھ پوچھنا چاہیں تو وہ آپ اس میں پوچھ سکتے ہیں، اور اگر کسی کے پر کوئی عمل ہے اس کو چیک کروانا چاہیں تو انشاءاللہ تب بھی ہم آپ کی خدمت گزار ہیں انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے فکر سکون کی ٹیم کے ساتھ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔